आयरा बहुत खुश होती है और भाभी टेबल पर बर्तन सजाती है। आयरा पूछती है कि मैं कैसी लग रही हूँ। भाभी कहती है कि तुम बहुत प्यारी लग रही हो, तुम बस कंफ्यूज मत हो। इतने में बाहर बेल बजती है और भाभी कहती है कि मैं अभी दरवाजा खोलकर आती हूँ, मुझे लगता है कि मेहमान आ गए। दरवाजे पर कशमाला, जैद और आसिफ होते हैं। भाभी वेलकम करती है और उनको बैठने का कहती है और कहती है आसिफ नमाज पढ़ रहे हैं, अभी आते ही होंगे। आमिर आता है, आयरा मुतारिफ कराती है और आमिर बैठते ही जैद और इसके घर वालों के इंसल्ट शुरू कर देता है। वो जैद से पूछता है कि तुम क्या करते हो, जिस पर जैद कहता है कि मैं अपने बाबा का सारा बिजनेस संभालता हूँ। जिस पर आमिर कहता है कि तुम यूं क्यों नहीं कहते कि तुम अभी तक इनके पैसों पर अयाशी कर रहे हो, और अगर तुम्हारे नाम के आगे से आसिफ हटा दिया जाए तो तुम खुद हो क्या? कुछ भी नहीं। मुझे अपनी बहन के लिए एक सेल्फ मेड इंसान चाहिए, तुम जैसा नहीं। मुझे अपनी बहन की शादी अभी नहीं करनी। जिस पर कशमाला कहती है कि अभी आप ना करें, अभी सिर्फ मंगनी कर लेते हैं। आसिफ भी कहता है कि आपकी बेटी को कोई कमी नहीं होगी। जिस पर आमिर कहता है कि नहीं, मुझे आपके घर में शादी नहीं करनी। आप बड़े बिजनेसमैन, मगर अकाउंट ब्यूरो में आपका नाम काफी बदनाम है, आप पर करप्शन केसेस काफी चल रहे हैं और ऐसे में आपको चोर कहा जाता है, इसलिए बराए मेहरबानी आप यहाँ से जा सकते हैं, मैं बाहर तक आपको छोड़ देता हूँ। आयरा रोकने की कोशिश करती है मगर आमिर डांट देता है कि तुम अपने कमरे में जाओ। कशमाला गुस्से से कहती है कि भाई काफी इंसल्ट करवा ली हमने, अब उठो यहाँ से और चलो। वो लोग चले जाते हैं और भाभी भागती हुई आमिर के पीछे जाती है कि आखिर हुआ क्या है। अगले सीन में कशमाला को दिखाया जाता है जो अपने भाई जैद पर बहुत गुस्सा होती है कि तुमने हमें वहां पर लेके जाकर काफी इंसल्ट करवाई है। कम से कम वहां जाने से पहले तुम आयरा से तो बात कर लेते, इससे राय तो मालूम कर लेते कि इसके घर वाले राजी हैं भी या नहीं। जिस पर आसिफ कहता है कि हाँ, मैंने भी तुम लोगों की खुशी देखी और इसलिए ये स्टेटस डिफरेंस को एक साइड पर रखकर तुम्हारी खुशी के बारे में सोचा और इनके घर चला गया। मैंने आज तक दूसरी शादी इसलिए नहीं करवाई कि कहीं मेरा ध्यान न बढ़ जाए और मैं तुम लोगों की परवरिश में कोई कमी न छोड़ दूं। फिर अफसोस ज्यादा मुंह बनाकर अपने कमरे में चला जाता है। कशमाला जैद से कहती है कि बाबा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उन्होंने अपनी खुशियों को हमारी खुशियों की खातिर हमेशा कुर्बान किया है और यहाँ सब लोग अपने अपने रिश्ते संभाल रहे हैं। अंकल जाफर ने अपनी बेटी के बारे में सोचा, आपने आयरा के बारे में और आमिर ने अपनी बहन आयजा के बारे में। तो अगर आप कर सकते हो तो ऐसा करो कि कोर्ट मैरिज कर लो, उससे कहो कि अपने भाई को छोड़ दो और आप अपने बाबा को छोड़ दो। जैद गुस्से से उठकर बाहर चला जाता है और स्पीड में गाड़ी ड्राइव कर रहा होता है और तमाम लम्हात जहन में दोहराता है जो आमिर ने तौहीन अमेज अल्फाज बोले और साथ में कशमाला ने उन बातों की तरदीद कर दी। फिर अगले सीन में आमिर को दिखाया जाता है जो वो लम्हा याद करता है जब आसिफ ने इसे अपने ऑफिस बुलाया था, जब वो ऐसी डील करता है कि तुम अपनी बहन के रिश्ते से इनकार की सूरत में तुम्हें घर, दौलत और गाड़ी मिलेगी और बदले में तुम्हें बस इतना करना होगा कि जब हम रिश्ता लेकर आए तो तुम जलील करके हमें घर से बाहर निकाल देना। जिस पर आमिर गुस्सा होता है और कहता है कि मैं इतना कमजोर नहीं हूँ जो अपनी बहन की खुशियों का सौदा करूं। जिस तरह आप अपने बेटे की खुशी के आगे मजबूर है, वैसे ही मैं अपनी बहन की खुशियों के आगे मजबूर हूँ। मैं ऐसा हरगिज नहीं करूंगा। आप चाहते हैं कि मैं बुरा बन जाऊं इनकार करके और आप अच्छे बन जाएं रिश्ता लाकर, ऐसा हरगिज नहीं होगा और मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। ये कहकर उठने लगता है तो आसिफ इसे धमकी देता है कि तुम अपने घर के वाहिद मर्द हो और तुम्हारे पीछे तुम्हारी बीवी और बहन घर पर अकेली होती हैं। कल को इनके साथ कोई ऊंच नीच हो गई तो कौन जिम्मेदार होगा? जिस पर आमिर को गुस्सा आता है और कहता है कि आप मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं, मुझे धमकी दे रहे हैं। आसिफ कहता है नहीं, मैं तो सिर्फ तुम्हें इन्फॉर्म कर रहा हूँ। फर्ज करो अगर तुम ऐसा नहीं भी करते तो कल को शादी करके मेरे ही घर पर आएगी आयरा और मैं बदला लेने का बहुत शौकीन हूँ। अब फैसला तुम्हारे हाथ में है क्योंकि कॉम्प्रोमाइज हमेशा छोटे स्टेटस वाले ही करते हैं बदकिस्मती से। अगले सीन में जैद को दिखाया जाता है जो गुस्से से दरवाजा नॉक करता है और आवाज देता है आयरा बाहर आओ। आमिर बाहर आता है और जैद झगड़ने लगता है कि तुम अब यहाँ क्या करने आए हो, यहाँ से चले जाओ, आयरा से तुम नहीं मिल सकते। आयरा बाहर आती है और पीछे से भाभी भी आ जाती है। आयरा इनको झगड़ने से रोकने की कोशिश करती है। जैद को गुस्सा आता है और कहता है कि मैं तुम्हारे भाई से बात नहीं कर रहा, इन्हें तुम्हारी कोई फिक्र नहीं, ना तुम्हारे फ्यूचर की ना तुम्हारी खुशियों की। तुम मेरे साथ अभी चलो और इनको बताओ कि मेरा और तुम्हारा क्या रिश्ता है। आमिर कहता है कि तुम मेरा मरा हुआ मुंह देखोगी अगर इस घर से कदम बाहर निकाला तो। आयरा कहती है भाई आप भी बस कर दें। जैद को कहती है कि खुदा के लिए अभी यहाँ से चले जाओ। जैद कहता है कि तुम्हें मेरे और भाई में से एक को चुनना होगा। जिस पर आयरा कहती है कि मेरी फैमिली मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, तुम यहाँ से जा सकते हो। अगले सीन में जाफर और रायान को दिखाया जाता है जो मुबशरा की शादी के बारे में बात कर रहे होते हैं। मुबशरा वहां आ जाती है और पूछती है कि किसकी शादी के बारे में बात हो रही है। जिस पर जाफर कहता है कि तुम्हारा जैद के बारे में क्या ख्याल है। जिस पर मुबशरा कहती है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मैंने उसे कभी उस नजर से देखा ही नहीं, मेरी इसके साथ बिल्कुल भी ऐसी अंडरस्टैंडिंग नहीं है डैड। जाफर कहता है कि जिसके साथ तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग थी उसने तुम्हें तलाक दे दी और जिस पर वो उदास होकर बैठ जाती है और कहती है कि जैद से बात की आपने? तो जाफर कहता है मुझे उसकी नहीं, मुझे तुम्हारी रजामंदी की जरूरत है, मुझे बताओ। मुबशरा कहती है ठीक है बाबा,
واپس آ کر زید بار بار فون کالز کرتا ہے مگر آئرہ فون کال پک نہیں کرتی اور اس کے بھائی کے کہے ہوئے کلمات بار بار ذہن میں دہراتا ہے۔ دوسری طرف عامر آفس کے لیے نکلتا ہے تو بھابھی راستہ روک لیتی ہے کہ آخر آپ کیا کر رہے ہیں؟ بہن کی خوشیاں دروازے پر آئی اور آپ نے اسے دھتکار دیا۔ عامر کہتے ہیں مجھ سے ایسے سوالات مت کرو جو میرے زخموں کو کھرے دے یا جن کو میں دہرانا نہیں چاہتا۔ کبھی کبھی بڑے نقصان سے اچھا ہے کہ چھوٹا نقصان ہو جائے، جس پر بھابھی کہتی ہیں کہ آئرہ دروازہ نہیں کھول رہی تو بھائی کہتا ہے کہ زندہ ہے نا، اتنا کافی ہے، کہہ کر چلا جاتا ہے۔ اگلے سین میں آصف سگریٹ کی کش لگا رہا ہوتا ہے۔ زید بھاگ کر آصف کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے مبشرہ سے شادی کرنی ہے جتنی جلدی ہو سکے، جس پر وہ ایک مکار قسم کی ہنسی اپنے چہرے پر لاتا ہے اور اپنے کارنامے پر خوش ہوتا ہے۔ اگلے سین میں کشمالا ڈریس ڈیزائنر کو بلوا کر ڈریس دیکھتی ہے اور کہتی ہے کہ مبشرہ کو بھی دکھا دیں، تو ڈیزائنر کہتی ہے کہ انہیں کنونس کرنا بہت مشکل کام ہے۔ پھر ایک اور نوکر آتا ہے ہاتھ میں ڈریسز لے کر۔ کشمالا کہتی ہے کہ یہ ڈریسز زید کے کمرے میں رکھاؤ، تو کہتے ہیں کہ وہ دروازہ نہیں کھول رہے۔ دوسری طرف آئرہ اپنے آفس جاتی ہے جہاں اس کی دوست اسے موبائل پر دکھاتی ہے کہ وہی لڑکا ہے جو تمہیں یہاں چھوڑنے آتا تھا، کہ تمہارے دوست کی شادی کی خبر پورے سوشل میڈیا پر پھیلی ہوئی ہے، تو یہ بہت بڑا بزنس مین ہے۔ آئرہ آفس سے واپسی آتی ہے تو بے سود پڑی ہوتی ہے۔ بھابھی پوچھتی ہے تو بتاتی ہے کہ زید کا رشتہ ہو گیا ہے اور وہ پرسوں شادی کر رہا ہے۔ پھر رونے لگتی ہے جس پر بھابھی کہتی ہے کہ پلیز رونا بند کرو، وہ ابھی تو آگے بڑھ گیا، تم بھی شادی کر لو، اور وہ تمہارے نصیب میں نہیں تھا، یہ سوچ کر خود کو خاموش کروا لو۔ جس پر آئرہ کہتی ہے کہ وہ میرے نصیب میں تھا، اس نے میرے دروازے تک آیا تھا، مگر بھائی نے اپنی انا کی بھینٹ چڑھا دیا۔ اگر آج میری ماں زندہ ہوتی تو شاید مجھے سمجھ سکتی۔ بھائی تو صرف غیرت کا پہاڑ ہوتے ہیں جو اپنی دستار کو عزت کے نام پر اپنی ہی بہن کے آنچکوں سے دھو دیتے ہیں۔ زید میرے دل سے کبھی نہیں جائے گا۔ پھر عامر کو آفس میں دکھایا جاتا ہے جو پریشان بیٹھا ہوتا ہے۔ اتنے میں آسیہ کی کال آتی ہے کہ گھر فوراً آؤ۔ آئرہ کو زید کی شادی کا پتہ چل گیا ہے۔ شہر کے ہر نیوز پیپرز اور سوشل میڈیا پر اس کی شادی کی خبر چل رہی۔ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں، کچھ کر نہ بیٹھے، آپ جلدی آ جاؤ۔ عامر فوراً اپنے باس سے آف لیتا ہے اور وہ اس کے ہاتھ میں ایک پروموشن لیٹر تھما دیتا ہے۔ اگلے سین میں وہ مبشرہ کو دکھایا جاتا ہے جو ڈیزائنر سے جھگڑا کرتی ہے کہ مجھے تمہاری کوئی ڈیزائن پسند نہیں آئی، وقت کم ہے اور مجھے کل بیسٹ لگنا ہے اپنی شادی میں، جس پر وہ تھوڑے ٹائم کی مہلت لیتا ہے، مگر وہ بہت بے چین ہوتی ہے اپنی تیاری کو لے کر۔ اگلے سین میں آئرہ کو دکھایا جاتا ہے جو بہت رو رہی ہوتی ہے اور بھائی بھابھی بھی کھانا لے کر آتے ہیں۔ عامر کہتے ہیں کہ تم میری بات نہیں سنو گی، جس پر آئرہ کہتی ہے کہ میں نے بھائی کی ہی بات سنی اور آج اس حال میں ہوں، مجھے کھانا نہیں کھانا، مجھے زندہ نہیں رہنا، جاؤ یہاں سے۔ اگلے سین میں عامر کو آفس میں دکھایا جاتا ہے جہاں وہ باس سے کہتا ہے کہ مجھے یہ سیٹ نہیں چاہیے، مجھے اپنی پرانی سیٹ واپس چاہیے، جس پر باس بہت حیران ہوتا ہے کہ اگر کوئی کمی ہے تو میں پوری کروا دیتا ہوں، جس پر عامر کہتا ہے نہیں سر، آپ آصف صاحب کو منع کر دیجئے۔ باس پوچھتا ہے کہ انہوں نے اس کے لیے مجھے کافی فورس کیا تھا، آخر تم نے ایسا کون سا ان کا کام کیا ہے جس کے لیے وہ اتنا تم پر نوازش کر رہے ہیں؟ تو عامر کہتا ہے کہ بس سر، تھا کوئی کام ایسا جسے میں نے بہت مجبوری میں کیا، ایک آگ کا دریا تھا اور ڈوب کر جانا تھا، اسی کے تھینکس کے سلسلے میں انہوں نے یہ نوازش کی ہوگی، لیکن مجھے نہیں چاہیے۔ دوسری طرف مبشرہ کو دکھایا جاتا ہے جو بہت قیمتی لباس میں خود کو آئینے میں دیکھ رہی ہوتی ہے دلہن بنے ہوئے۔ اگلے سین میں عامر اور آسیہ کو دکھاتے ہیں۔ عامر ہاتھ میں پروموشن لیٹر پکڑ کر آسیہ کو سب حقیقت بتاتا ہے کہ مجھے آصف صاحب نے رشتہ لانے سے پہلے آفس میں بلایا اور وہاں پر دھمکایا، پریشرائز کیا کہ میں اس رشتے سے انکار کروں، اور لعنت ہے مجھ جیسے بھائی پر جو میں اپنی بہن کو خوشیاں نہ دے سکا۔ وہ مجھ سے ڈیل کر رہے تھے، میں نے انکار کیا تو آئرہ کو مارنے کی دھمکی دی، میں اپنی بہن کی نظروں میں ہمیشہ کے لیے گر گیا اور اس کی خوشیاں چھین لی۔ آئرہ یہ سب دروازے کے پیچھے سن رہی ہوتی ہے۔ وہ غصے سے بھائی کے سامنے آتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ نے یہ سب مجھے اس وقت کیوں نہیں بتایا، یہ سب زید کو معلوم ہونا چاہیے۔ پھر فوراً سے بیگ اٹھا کر سیڑھیوں سے نیچے بھاگتی ہے۔ عامر روکنے کی کوشش کرتا ہے تو کہتی ہے کہ آپ مجھے نہیں روک سکتے، میں زید کو بتا کر ہی رہوں گی۔ بھائی سمجھاتا ہے کہ وہ بہت خطرناک لوگ ہیں، لیکن آئرہ ایک نہیں سنتی اور باہر سے آٹو لے کر ہال پہنچتی ہے۔ وہاں پہنچ کر معلوم ہوتا ہے کہ وہاں پر زید کا نکاح ہو رہا ہے۔ آئرہ اسٹیج پر پہنچتی ہے اور زید اسے دیکھ کر شاک ہو جاتا ہے۔ یہیں پر ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ اگلی ایپیسوڈ کے لیے اسٹے ٹیونڈ ود اس۔